الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم نحمدك اللهم يا من نور قلوبنا بأنوار المحبة العلوية وأكمل لنا ديننا بالولاية المرتضوية وأتم نعمته علينا بالهداية الحيدرية ونصلي ونسلم على الخاتم لما سبق والفاتح لمن غلق والمعلن الحق بالحق والدافع جيشات الأباطيل والدامغ صولات الأضاليل حبيبك وحبيبنا أبي القاسم المصطفى محمد صلى الله عليه وعلى أهل بيته الأطيبين الأطهرين الأئمة الهداة المعصومين أهل الذكر وأولي الأمر وأمناء رب العالمين لا سيما النور على النور في طغياء الديجور والإمام المنصور والسراج المستور مهدي هذه الأمة إمام زماننا الحجة ابن الحسن العسكري عجل الله تعالى فرجه الشريف ولعنة الله على من لم يقر بولايتهم أو عد نفسه في عدادهم أو قاس بهم غيرهم أبد الآبدين ودهر الداهرين أما بعد فقد قال تبارك وتعالى في محكم كتابه الكريم وفرقانه العظيم وهو أصدق الصادقين وقوله الحق بسم الله الرحمن الرحيم من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا صلوات محمد وآل محمد اولا ذات اقدس الهی لا ینغنس حمد و ثنا پو استدخنا استدرا پو اداب اسپیت پیل زلا ثانيا محمد آل محمدك کی د انوار منورکن حقیقتک کن نور اینن غن یری بشریتی زستان خداوند متعال فیقپوز د نور مجسم کن د روی زمینی که ففستن مسوان غن یری عقل نغن یری قلب کنیانوک ده حساب ظرفیت متپنه دنای بشریتی زستان ففستن مسوان ده انوار منوره کنی که صلوات نه درود پویان نغس اداب اس پیوت پیل زلا ثالثا سمرسی کنی دشمن کنی که دشمن حقیقی شسه شب و روز سن من نیمه من ضربه بس لعن و نفرین پو جاری و ساری جخص پیت پیل زلا
बंदा इंत खिदमल्ला सऊद शासों बहसब दस्तूर दी दारुत तबलीगी कमेटी या इमाम जुमा वल जमाअत जरखुंगी हसब दस्तूरी कदी नौबत पुजक्सियत सुख छना बंदा इंत खिदमल्ला दी मुकद्दस जगह का सऊद शासों छाना अजीज कुन जग बजगन यरिकना मुहर्रमुल हरामी दी माहिना पु दी दहाई अव्वल मुहर्रम गन यरिकना शख्स मुबसे रगल छेन योद वाकअन गन यरंगला दरा दी अर्जिश वो मकाम व मंजिलत मशस पे इंसुक मन दखसन गन यरिदी इमाम बारगाह कुन मसाजिद कुन दह साब बक़ियतिल्लाहिल अज़म इमाम ज़मान अज्जलल्लाहु तआला फरजहु शरीफ फ़ी महज़र हकीकत कंगन यरंग पुरसा अरज़ बायोसिन चना अव्वल मुहर्रम या खैर दूसरा मुहर्रम जर अब दरीन सो सात मुहर्रम अंगन यरिदी वाक़अन मजलिस पुदी चोखला मस्जिद पो खालिद हो मनंगन यरी का अफसूसिन वाक़अन पुरशोक न यंबोंगन यरंग अबा अब्दुल्लाह अल हुसैनी दी फर्श अज़ाई कयों संगन यरिस गचुक तरीका चीका पुरसतां से व गचुक तरीका चिकंगन यरिस गन यरी फरिजवाज व नसीहत ची उलमा को निकन यन गन यरी जिंदगी अनुक दु इजरा बायत पिंगन यरिस कोशिश बार गोशाजिन खैर अजीज कुन दुसा एक फुर्सत चिना खुरंग एक तौफीक चिगिन खुदावंद मुतआली फियकुस कसल मोलद हर कस ना कस लदी तौफीक पुसा थप चमन खैर अल्हम्दुलिल्लाह गंती दुआ इन तमाम गंगमदी फर्श अज़ाई कजम सो से महदिये फातिमा हुज्जत इब्न अल हसन अल अस्करी फियकुला फुर्सत मयत पिंगन यरंगला तौफीक तानु अजीज कुनियों वाक़अन इमाम अलैहिस्सलातु वस्सलाम फियकपी अज़मतना नहज़तना दि क़याम पी फरिस वाक़अन गचुक क़याम ची इन मिन सुक इमाम फियकपी दि क़याम पु दिचोक्स क़याम चिक दिचोक्स नहज़त चिक अव्वलन गा तारीख चियानुक न योंस पमेद न दिबा अल्लाह या तारीख चिया योंचस्मिन इल्ला इमाम ज़मान अज्जलल्लाहु तआला फरजहु शरीफ फियकपी दे हुकूमत अलावा छाना अजीज कुन इमाम अलैहिस्सलातु वस्सलाम फियकपी कंगन यरस बुकाना गिरिया व जारी बेतंग द्युंगन यरी गिरियाना जारी बचस्पु आहो बुका बचस्पु असलन देसुगा अजबेन छचस्मेन बल्कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फियकुश्ची कसल मुलद इन्न लिक़त्लिल हुसैन हरारतन फी क़ुलूबिल मुअमिनीन ला तबरुदु अबदा चिकसल मुलद मंतखना दिसान हाय करबला यानु सोमयत पी ngची अपोजो अबा अब्दुल्लाह अल हुसैन पैगंबर फियकुस कसल मुलद सोरचेस अबा अब्दुल्लाह अल हुसैनी का दिम मसाइब कुन दिम कातिल कुन थोनेतंग जू मर्दुमना तशय्यु इस निंग कुनानु खोए कल्ब कुनानु देचोस हरारत ची जगत दे हरारत पुगा दुश्मन चिगा असलन बुझाई बायत पी असलन को कोशिश बायंचस मंजर ठंडा छचस मंजर छाना अजीज कुन ngani yares kam ehmiyat tan se dun di maqam ko ni kam yom met pingani yares di sos yani danon mibar goshazin bal kingani yares ehmiyat tan se di jagoni kana yom se ngani yares imam alayhi salatu wassalami jadd buzurgwar amirul mu'minin wa zahra marziya wa mahdiya fatima la pursatang ma yom goshazin khair aziz kun du bas pehla मौजू पे दाखिल छा बस दोनों मसले शरई चियो दोबारा हंगस यहाँ जगह का तो बयान बस खैर जू मजमा पुखरंग छो मजमा इन मना इंशाअल्लाह बतौर तयम्मुमन व तबरुकन बयान बस छेगा सूचीगर तख्सपा का तो न अल अफजल फल अफजल सुंग मैं न का तो दिक नता दी मसला पुर तख्सपा छेचा सुंग दे मसला पुचीन जरबना कसरी मसलन कसर पुखरा ची सोमे दुखशिगा सलाते दुखशिग 8 फरसक़े का तमाम मराजे इज़ाम को अक्सर इत्तिफाक 8 फरसक़े कंगन यरी यानी फ़ियक इन या रोज़ा इंची छचजिन कसर छचजिन छाना वक्त की तंगंतज़ अवल हौल सलात शोंची बहसबेत ngन यरेस दी 8 फरसक़ी नियत पुबस देबा अल्लाह या शर्त चिकचिकी यक्सत हद तरखुशी हद तरखुश जराना तारीफ पुयानी दे जगह की यूली आजान मिसर बेत पी जगो वदुने यूली दे बाउंड्री का तो योचिन नपस नमजार सिकपा तांसे यूली सिकपोन मिथोंग मयत पी जगो लजरबत सुक यानी शरई हुदूद यानुक जुला हद तरखुज जरे छाना अजीज कुन ngane यरेस अगर सफर बेजस ना अव्वल ngane यरी नियत पुसम दुक परगोस 8 फरसगी 8 फरसगी नियत दुक परगोस
dekana ngane yarang dikana safar bet safar bas ngane yarang sung hadde tarakhusi bahir lamacha andar ngane yari safar pu cancel sung safari niyat na dikana ngane yares bas sonsad masalan dareng anti drase anu hadde tarakhus puga jaga chikenzer babanda ठीक बसर तस्पे में यंतंग ओलमा कुल्ला या यंतंग मसलन बुजुर्गान कुल्ला तस्पा तुक तुक मसलन गंतस दी मसलन दरे चोस जज़गोन या थासगा मसलन गंती hadde tarakhus चोस ngane yares dikana niyat bas sung haj farsagi safar bachin zare dekana ngane yarang sung se थासगा ma leba batsek dul ngane yares safar peanu khalal yos या मसलन गसुक खलाल चियों ने उस छाचा मासूम सफर पुंगा ने यारा बच्चा मासूम हद तरखुसी अंडर यानु यानी सफारी नियत सफारी चीज़ ऐसा यानी कसर बात पे मीना हज फरसा के नियत दुख पैद पो नियत पुना बात से सोचत अम्मा हद तरखुसी अंडर यानु दुख से देवा कति कंगा ने यारा अम्मा सलन पेशी निफ्याक चिया सुबही नमाज वक़्त चरण मना देवा कति कंगा ने यारी वजीफा पुचीन आया फ्याक पुयु तमाम बच्चा जिना या कसर बच्चा जिन छाना अजीज कौन फ्याक पुंगाने यारेस तमाम बच्चा जिन चजर न का तो सफर शुरूत मामूर सिसियोत हद यानी हज फरसगी का साथ साथ नियत पिका हद तरखुस पुसंग क्रास बसे दुख पयत पो जरूरी इंजरेद हद तरखुस के ना खुरान यारेस एक मीटर हिसाब खुरान का तो एराम 20 से 100 ना एरी फ्याक पु कासिर सोसिन देकन एराम खुरान माना हज फरसग पुरी का मालेबंग का तो मालेब सन ना का तो यहां लोग सियोना का तो ओदे का यारेस फ्याक पुची बच्चा जिन वक्त पुरान सन ना का तो फ्याक पु कासिर बच्चा जिन सलावत चिका सलमुल चिका यूं अजीज कुंताना देना मसला पुंगाने यारेस सोम यानु यानी रोजे यानु क्यों ngane yares mah ramadan al mubaraki siyam यानु दुख सियोत पिन मोतगी मसलन रमजान या दुगुम जरिया सुगुम या रमजान गा यक चेइन नदी 30 रोजे ना यक चिकचेंगा यारा yang सफर बायत पुंगाने यारी का आरिस सुं चाने इंसान इस इरादा व आज़म इरादा बस मोतुक न मंगा सफर ला चचा जिंजरत सफर या रोजा दुख पैत पुंगाने यारी के ची करार तांसे शरीयत इस हराम करार तांसे पस सफर या रोजा मदुक जर करार तांसे छाना सफर या रोजा मदुक जर बनगाने यारिस नियत पे बस गस हज फरसा के नियत बस की सफर ला चचिन जरे अब तना माशाअल्लाह ngara ya छोरा सोरविन बास औकात दिका थोआ थोमिन चिबेन नुजर बने दी मसला पुदे सब पेचीदा यो बांगा दिरिंग ना सफर ला चचा जिंजरे ना खामा दुख से ठीक ठाक नाजन जो से दोने छेंदु अशकास कुन गामा मोमिनिन कुनिस छाना ओदेना मिसल सलात यानु दरे मिसाल के तौर पर हद तरखुश माओसा ओदेना हद तरखुस पुछुपा असलन इफ्तार बायत पी इजाजत में शरीयत तरफ से हद तरखुस सुख यरस बिल्कुल यरी का अगर का तो यरस का तो नाजन जो से अगर का तो यरस नाजन चीज़ों से या इफ्तार चिबा से का तो सोन सन्ना दे सुचिक पुस रोजा चक सन्ना का तो ओदे रोजा चक अमदन रोजा चक्खा निका चिका फारा योदना ओदे कफारा पुसा यरी का यों चजीन छाना जरूरी इन गाने यारस मोतुक सफर बचना हद तरखुस पुछुपा चांची शि इफ्तार बायत पिची शिमादोन मा हद तरखुस पुछुपा छचा हद तरखुस के न गोया कुरान 1 मीटर हिसाब का तो यारस मिसाल के तौर पर क्रास बसना ओदे कने यारस इफ्तार बचा कसल मुसलवात ची कसल मोल छान अजीज कुंदुन मसला शरई का तो इन मिंदिशी तनगन यारा इंशाअल्लाह आगाह दुक्तुग आगाह में नंगन यारी फरिज दियो बतौरे वाक़अन दियानु ngaraसा yantan sa इंशाअल्लाह दी सवाब पे अनु शरीक शो शान मोहम्मद सलवात यूं अजीज कुन बंदस जैसे कि कुरान आए मुबारका पु सरनामे कलाम करार तंसंग कसल मोल बचत मन कतल नफ्सन बिगैर नफ्सिन औ फसादिन फकअन्नमा कतल अन्नास जमीआ वमन अहयाहा फकअन्नमा अहया अन्नास जमीआ ज़ात अक़दस इलाही कसल मोलत गा सुचिगिस मन पुदी का चीन जरबना मन मौसूला जर चजिन यानी मन मौसूला जरबना अशखास का तो तरफ ला इशारा बसिन मन गा सुचिगिस मन खुरान सुइन ना इन दिया शर्त में मोमिन इन काफिर इन या गचुक मजहब चीना मसलन ताल्लुक जगपद गा सुचिगिस मन कतल नफ्सन गा सुचिगिस
नफ्स मोहतरमा चिक अगर का तो कतिल का तो खुश बजना नफ्स मोहतरमा यानुक खुरंग गचुक अशखास का तो इन नइन खुरंग हिंदू इन गा मजहब चिना ताल्लुक जग पर नजक पर और दे जाते यानी दे मजहब बशरी यानी दे मी खून पुंगन यारी का मोहतरमिन अगर गा सूचिगिस मोहतरम नफ्शिगी अगर का तो खून कतिल का तो बाना बगैरी नफ्सिन लेकिन आ शख्स पुस और दी शख्स भी मसलन यार चिक या कोई अतेक या रिश्तेदार चिका तो कतिल मबसन्ना मुराद पुचीन यानी दयानुक शरीयत चीन अगर का तो चिकचिगी खुई बात से या फोने या फ्री का तो कतिल बसन्ना जुला हक योत किसास बायत पी यों कतिल बायत पो लेकिन दुगार थोप चीन आया दु का तो शाना का तो खोस दरेंग अंति मर्दू में मसलन चिची चिची कतिल बसे दुक तुक शाना खोस ngची मसलन अहबाब चिकातिल बसे जू ngacana ulama kuni kana sor bin qisas yanuk चिबालो ए मकतूल पी यानी खुई मिचिगिस या नियंचिगिस कातिल पुले न फांसे ताचा जिनजरना यारा छोक को मसलन कातिल बा जुसा हक में चजरना का तो किसास बायत पेनुंगा ने यारा शिशिते अचार गोशजना वलन हाकिम शरई शिते अचार गोशजिन काजी शिते अचार गोशजिन निना खोस मसला पुलाल ताचा जिन चिपता मसलन यारस झूठा इद्या बसीना मसलन ngas khos ngachi मसलन दी अहबाब पो कत्ल बसिन जरे निदानुक मसलन खोरंगा सुक चिन्ना का तो आदिल सामर गोस्पन्ना या दया यमीन गोस्पन्ना कसम तामर गोस्पन्ना दून गांगमा दे इजराआत कुन गांगमा बसर ग्याबना निना नौबत पहुंचे जिन किसास बाय का दू बचा जिन हाकिम शरईस काजिज बचा जिन मिसले जज जरिया दरे दरे नमजानों का तो देसु को चिक्चिस का तिलबाना सों संगतिस का तिलबाता दुनियाई निजाम पेनों कम से कम जज शिते खर्चा जिन वकील चाचा जिन का तरीका चिकिसों पूछताछ बचा जिन दे सोला इस्लामी अदालत संग दो खरंगी छान अजीज कुन कसलमुस गासु चिगिस नफ्स मोहतरमा चिक कतिल बस बेगैर नफ्सिन देखना जवाब पियों औ फसाद इन दरियामना दी जुमला पुंगंतस फांसना ए जुमले कना शुरू बद इंशाल्लाह दी बाल लयन कुरान अलग दी का बहस बात पी जरूरत है चिकसलमुस फकअन्नमा कतलन नासा जमीआ अगर नफ्स मोहतरम चिक चिक गासु चिगिस बगैर नफ्स मोहतरम कतिल मबा का तो कतिल का तो बाना गोया तमाम इंसानियत कतिल बायत पी गुना पुफी गर्दन यों सिंजरे अजब वाकन इंसान खूनी चामची अहमियत योतिन सुंगने रेलतोस वाकन शान अजीज कुन दी शान नुजूल पु यंता अर्ज बारजत सुक दी यानी आयत पुखरंग सुशान नुजूल ने बख्स गा जगत चिया गा यानी कौम चिया तर गा पैगंबर ची कौम चिया या अंति पैगंबर कौम चिया या गा पैगंबर ची बनी इसराइल पे कौम चिया का तो इशारा इन मिनाजर बना अंति उलमा कुन इजमाअन दी तफसीर पुचिस ब्रिया छेत यानी दीज यानी आया पी शान नुजूल पु बनी इसराइल पी पैगंबर कुनी ओदे नमजानो इनमिन क्योंकि दे नमजानो चिसों जर बना दे हिसाब कत्ल व गारत ज्यादा छासुं दे हिसाब कत्ल व गारत ज्यादा बासुं दे नमजानो बिल्कुल हत्ता कि कुरान करीम में यहाँ जगह चें कसल मुलत व इदा बुश्शिरा अहदुहुम बिल उन्सा ज़ल्ल वजहुहु मुस्वद्दन व हुवा कज़ीम जरे दु इंसुक सूरह नहल आयत नंबर 58 यानी छाना अजीज कुन अगर का तो खुसूसन अक्सर खोई यानी माबाइन दु पाए छेतपा दु थोबा छेतपा अगर का तो नामिसंग व इदा नामिसंग बुश्शिरा अहदुहुम खुंतां सुसिस खुंतां सुला का तो बुमेक्स के जरे बशारत का तो तामाशाना चिछेतपा ज़ल्ल वजहुहु मुस्वद्दन व हुवा कज़ीम ज़ल्ल यानी सारा छेतपा खोंगे दोंपु ची बिल्कुल यानी नक्पोसों से न खोंगे दोंपि के बिल्कुल यानी खयों खन पुना बिल्कुल यानी खोंगे दोंपि के हिसाब यानी गजबनाक तारीशा छेतपा चेजर बना खोंदे नमज़ें दी चोस्का तो पिंसुक यानी भूमि चंग अर्जिश में पेट पिंसुक खातून चंग अर्जिश में पिंसुक छाना देखना खोंस अगर का तो बशारत तां से खों मसलन आयत में जर संग किरदों बिल्कुल कज़ीम छेतपा खा आरी छेतपा यानी नक्पोसों से ना दर गबना अब मबादा चिकचिक नंग का तो अगर का तो भूमि का तो तवल्लुद का तो छाना चिबेत पा पत्ता मछा चुप्पा खुंती अशाइर कुल्ला खेले जरे
देखे न खों शिबत पद देना नामोस कुंदे सुनसे यानी नामोस कुंदे बुमुन जिंदा गोरो कफन बेतपा जिंदा दफन बेतपा खोंस छान शान नुजुल आया पुना ओदे तरफ ला इशारा बस दुग लेकिन गब नंगन यरी उलमा कुन मुफस्सिरीन कुन इस बयान बेनुक चिबासा दी यानी आयत पुंगन यरी नमजे का सांदू आरी शचा जिंजरे क्योंकि गन यरी नमजान और थोमा शेद मसलन जिस तरह बनी इसराइल पे नमजा पे कत्ल व गारत पुदे हिसाब ज्यादा का तो मेन्ना गन यरी नमजान और कत्ल व गारत थोमा छेन युद्ध शानदरे मसलन गन यरी मजहब तशय्यो मसलन पाकिस्तान जर या अफगानिस्तान जर मुख्तलिफ ममालिक अनुक अमीरुल मोमिनीन महब्बत पुखरियत पे कत साम न साम यानी बम ब्लैश यानी शहीद बस ज़माना चे शिया किलिंग जरे साम ची यानी मौला अमीरुल मोमिनीन मुहब्बीन कुन साम ची कत्ल व गारत बस दे शहीद बस लेकिन खोस लक मलेंस मौला इफ़्याक पी विलायत कना दरे इन्नंग वाकन खुशबहालिन पाकिस्तान पिंगंती दे तशय्यो कुन वाकन खोस सामची खुंती दे आज़ादारियां नु खुंती फ्रुबस बिस कुंते ते यों से दे सब परचे में इमाम हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम परचे में हज़रत अब्बास बुलंद बस खोस जुलूस कुन फियत वाकन दे चोस तशय्यो और गोशजिन दिनम ज़ैन उंगना यराला खैर अला युहाल अजीज़ान दर गब न कसल मोलेत मन अहयाहा फकअन्नमा अहयन्नासा जमीआ अगर तनगा सूचिगिस यानी गा मोमिन चिगा नजात का तो तंगना गोया यानी गा सूचिगिस हत्ता कि मोमिन आमिन गा सूचिगिस यानी नफ्स मोहतरमा चिगा अगर का तो नजात का तो तंगस नारिंगना तमाम इंसानियत ला नजात तंगस पयोत पिदे सवाब अजर पुखी नाम अमाल पयानु ज़बिरे छल्लो छान अजीज कुन दिसों जाहिरी कलामी आय मुबारका पी माना पुना मफहूम पो अब यों शखशीस इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलातु वस्सलाम सलवात चिका सलमुल चिक इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलातु वस्सलाम इफ़्याक पी कनटिया छदिया मौला रूही लकल फिदाक यानी दी आयत पी तफसीर पुचीन या मौला आयत देनो सुक्पा यानी दी तफसीर यानी दी आयत मफहूम पुना माना पु खुरी दिया जिमिन पु सुक्पा महदूद यो तयदुल या तफसीर चियोत जरबन इमाम इफ़्याक पुस कसल मोलेत ले सहाबी दुरुस्त इन गासु चिगिस गासु चिक कतिल बाना गोया तमाम इंसानियत कतिल बस पेट पी गुनापू गासु चिगिस चिक नजात का तो तांजस ना अरिगना तमाम इंसानियत अल्लाह नजात तंगमत पी सवाब पु सही इन दी आयती मफहूमी माना पुना मफहूम पु खुरी हद तक बिल्कुल दुरुस्त इन व सही इन जुसा इतलाक छचा जिन अम्मा दुमेत पया तफसीर ची इमाम इस बात छद तफसीर पुची बात छनु इमाम इफ़्याक पुस अगर गासु चिगिस यानी कतिल बस जर संग दे मफहूम पे इमाम इस कसल मोले चोंसना दी हदीस पु अगर गा सूचिगिस मोहतरम नफ्स चिक या मोमिन चिक जलालत ना गुमराहियां नु गलत तबलीग का तो बसे का तो खो गुमराहियां का तो तांजस नारिगना तमाम इंसानियत खोस गुमराह ना बर्बादी तरफ लखेर बैत पिदे यानी गुनाह पुखिजिंग में नु यों सिंजरे कसल मोले देबा अल्लाह का सलमोलनी इमाम इफ़्याकुस या इमाम चलो दी तफसीर पुने यरज़ंगा तक थोंचुस अम्मा वमन अहयाहा फकअन्नमा अहयन्नास जमीअ माना पुचीन दे तफसीर पुचीन या मौला रूही लकल फिदाक ज़रबना इमाम इफ़्याकुस का सलमोलेद दुरुस्त ले सहाबी वमन अहयाहा फकअन्नमा अहयन्नास जमीअ सुचिगिस मोमिन चिगा या नफ्स मोहतरमा चिगा अगर का तो नजात तांजस नारिगना तमाम इंसानियत अल्लाह नजात तांसपयोत पी द अजर व सवाब पु सहीन द आयत पुखरी कमाल ना बलागत ना फसाहत का ओजी कलेप्सियोत सही इंजस दरगम ना कसल मोलेद या तफसीर चिया यो दुला दे तफसीर पुचीन अगर गा सुचिगिस गा इंसान चिस नफ्स मोहतरम या मोमिन या मुस्लिम चिगा अगर नूरो हिदायत ची बसे सही हिदायत यानी कुरान इस मोलबैत पे आयत कुन अइम्मा मासूमीन इस मोलबैत पे हदीस कुन डायरेक्ट देना हदीस कुन गामा क्यों से मर्दुमी गोश जहानी का तो बना का तो अगर नजात तंगने रे हदीस जरी का खोस खेरे नजात का तो तंगना तमाम इंसानियत ला यानी खोस नजात तंगस पे पी अजर व सवाब पुखिजिंग में नु ज़बिरे छचा जिन खुई नाम अमाल यानी ज़बिरे छचा जिन जरे सलावत च कसल मोची छाना अजीज कुन वाकन गने रिजदुनी को गौर फिक्र बचा देबा अल्लाह वाकन
ngazenta mamul saki imam fi tafsir pu gazuk ci basebet yani ngaci ahadis kun ya qur'ani ayat kun بحسب دستور گسوک طریقہ چکیوننا یا دے تفسیر بکن کن تو زیانا اولا نخود ائمہ معصومین تفاسیر کن گاما دینا دیگر گیابنا علماء کن اسلام تفسیر کا تو بندگا تو گنتی چنینا بچس من تفسیر پوال تاچازین یہاں دے قرآنی تفاسیر کن یانا سام چی روایت دوک دے روایت کن مد نظر جخصنا قرآن لا تفسیر بچازین جو گا عالم چیزی دیا بچس من دی تفسیر قرآنی تفسیر پنی یعنی حسابی کا جو چھنک زرے اگر کا تو گا سوچی کس کا تو نی حسابی کا نی رائے حسابی کا جو تفسیر کا تو چھت زناری نہ کا تو روایتاں چی مولد دولا تفسیر بر رائے زرے زرکن زرے امامی فیق پوزیانی روایتاں کسل مولد دونیس پرا میون زرنگا نیرا چھانا کا تنگا نیاری فرش چین سو امام رضا صلوات اللہ وسلام علیہ فیق پوز کسل مولد لو علم الناس محاسن کلامنا لاتبعونا چھانا عزیز کن توس یعنی ngane yares dare aka yan alim çizlerunu dare mesela ngal zerunu dika goşon aga seydaliz mesela cüzes ni spera mayon ya su alim çinna ka to alimi mesela spera ka to zerin naga alim çizler na ju ga rivayet naga ayat puna mutabik yon se yares dare odultos çane imam şapuşçi ka salmolet law aliman nasa mahasina kalamina agar ka to yani di mardum kolla miulla ngaci kalami husn pakato kon artax pakato sominna lattaba'una kon ngaci ittiba bachazin min chana dare di dore hazir penchi sonsin مختلف علماء كون غاما غني يري تشيع ان كاتو يا يعني غني يري اهل تسنن كاتو ان غسوك جگا ان اکثر علماء سرنگي تفسير بالراي بسين دي ذريعه كان غني يري مردوم اچي سونسين اختلافات سونسين اگر كاتو ائمه معصومين يا حديث كون يا قران ايات يعني آيات كن دس كده آيات كن لا إمام معصومين تفسير بس يوتان دينو خوران كون سے مردم تک لب چکس پن کا تو دینگان یری دی معاشرین اصلا اختلاف چچس من تن آجا چیکا مثلا حسین بارن از دوز برید نی طریقے دوچنوک علی مرتضی بارن از دوز برید یا دومن مکا تو مثال کے طور پر یا علماء کو بارن مثلا علماء یا مجتہدین کو بارن نی رائے پودی چھ دی اوش پکلے دی جگہ کا کو دی صفات پبد چھاننگان یرختوس گا جگہ چیکا اگر روایت نہ آیاتی حسابی کا اگر کا تو ینتان تک سپیرک کا تو ملب نہ خیر سک پار گپ سے تو چھانا دوں گنا یران سوی ماننے والا ان امیر المؤمنین پیغمبر گرامی اسلامی گنا یران ارگالوس کور کھنا خوی دینی گنا یران پرچار بکنین چھانا پیغمبر جس طرح کی اولا خداوند متعالی طرف سے وحی بب سمیت پا اصلا سپیرک تمام لو چانه دبا الله علی مرتضی فیق پکری جانشین چو ستانس دبا الله تمام 14 یعنی اے امام 11 پو امام با الله وسیع قرار تانس چانا او دے امام وی احادیث کنی علاوہ غن یران سوچ کس کا تو یا عالم چیز دوزرنو کھوز دوزرنو زر تفسیر بر رائے کا تو بنا دین لنگن یرس قبول مبو صلوات چکا سلمول چھانا عزیز کن واقعاً دبا اللہ یہاں آیت چک چگیو دے آیت پنگا سکیل پینتان فتان سومن چیزس من قتل نفسا بغیر نفس او فساد یعنی چیز نفس محترمہ چینا قتل بس دے قتلی گناہ پو چیزس تمام انسانیت قتل بس پید پی گناہ پو خوشی مینوک تامسون دیکھنا او زرس عربیانوک عربی گریمر او نامی سایونا کا تو اتو بھی فرزون چازن نپاسی جملینوک چیکا سلموس او ده سلا پو دی او پوز کیون سنه درد گبنا جملک بیان بیتن یعنی آیت پوز یعنی او فساد انزره یعنی فساد پھیلائی بکند روی زمینی کا او ده اجر پوچین زربنا نپس سی جملے انکرتا دوست اگر کا تو فساد کا تو پھیلائی کا تو باز نسوسن گویا تمام انسانیت قتل بس پیت پی گناہ پو او ده فساد پھیلائی بکند کنی جنگ مینو انہیزر قرار تنگا ضروری من داریں گا یاری نمزہ مثلا خیر بلا اولی کا انتان عرضہ بس کی بنی اسرائیل پی نمزہ انک بمون یعنی زندہ گورو کفن بیت پا دفن بیت پا غنی یاری ماشاءاللہ دی نمزہ انتس مثلا سمچہ دک تو چلو انتانی دو گناہ پہ ملوث مسوں لیکن خداوند متعالی پہ پس چی ارشاد کا سل مولد دے چوک ذریعہ کا کھنتان کا تو دی گناہ پہ اگر یعنی شریک کا تو مچانا خداوند متعالی پہ پس اشارہ بس زرد او فساد اگر کا تو ضروری میں چک چک قتل باید پو اگر دی روی زمین انوگ مسلمین کنی ما بین انوگ خصوصا مؤمنین کنی ما بین انوگ تشیع ما بین انوگ
Aba Abdullah al-Hussein aleyhissalatu vesselam ifakpidi yani domina ardini di yani mission pudulitang o den ka to sutagas agar ka to mu'minin ma baine nuk ikhtilaf tamit pi fasad फैलाई बात पे कोशिश का तो बाना खोसा अच्छी बस इन गोया तमाम इंसानियत कतिल बात पी गुनाह पुखिशिंग में नुखोस न्योसे इंजरे छाना अजीज कौन गाने यारी दिन यानी मुआशिरान उक ज़रूरत योद गाने यारंग इत्तिहाद दुख पयोद पो जिस तरह गाने यारी मराजे इज़ाम कौन इस गाने यारंग अमर बेद इत्तिहाद दुख ज़रे इत्तिहाद बैनल मुस्लिमीन दुख ज़रे छाना वाकन अजब मोमिनीन को निकना सवाल चिदुइन की मराजे इज़ाम को निज़नगा नेरा हुकुमत इत्तिहाद बैनल मुस्लिमीन दुख ज़रे अम्मा कोई माना पुदीना की मोमिनीन को निमा बैन अनु तफरुका तांसना इत्तिहाद बैनल मुस्लिमीन जारी बोज़रीना अव्वलन गाना यरंगाना यरी तशय्यो अनु चिक दुख ज़रीन अपोचो मकाम मुअज़्ज़म रहबरीन नंग आयतुल्लाह सिस्तानी नंग या दिगर मराजे इज़ाम नंग खुदा से फुज़ बजाशिक कौन जिद व जहाद पुखरान दियो कि अव्वलन मोमिनीन कुनी बारे अनु इत्तिहाद दुख ज़रत निदे कने मुस्लिमीन कुनी बारे अनु इत्तिहाद छचजिन मन्ना मोमिनीन कुनी बारे अनु इख्तिलाफ ना या प्रोपेगेंडा बस से मुस्लिमीन कुनी बारे अंगने यरस अगर का तो इत्तिहाद बेद ज़रबी दी दावा पुब का तो बेन्ना दु इल्ला की दावेग में पा चांग यारी लगलका ज़बानी के दावेग में पा चांग सोंस में कमा हक का जिस तरह अंगने रहा हुक्म तांग यानी मिसाल के तौर पर इत्तिहाद जो ज़रत दे इत्तिहाद पे अंगने रहा मजुक्स पेन छाना अजीज को गाने यारस फिकिर बोस गौर बोस वाकन अल्लामा अमीनी फ़्याकपू वक्त की अल-गदीरी अशिपन 11 जिल्द अनु किताब ब्रिस्योद गाने यारी तशय्यो का मौला अमीरुल मोमिनीनी इमामत नबाकी चाह यानी 11 इमामी विलायत पुदियानु साबित बस्योद दे अशखास पुष्टि बसे गाने यारी दी मसहब पी फारिस जहमत ची उठाई बखन इंसू वाकन खुरस ज़रद अगर का तो निधि 11 जिल पे अनु 11 जिल ngas al-Ghadir बिसितंग अगर सुची गया निधि al-Ghadir का तो शरीक का तो छोक का तो समन दे किताब पुचाम चीज जहमन ने मुझे से अजीज कौन खुरीफिया पो अवलन इंचो ईरान आना गारियोंस गाने यारी लखनऊयोंस गाने यारी मुख्तलिफ मज़ाहिब कुन गामी कुतुब कुने रिसर्च बस लखनऊ से मिन जुमला दुनिया ना गाने यारी तकड़ा आलिम चिक तारीख हंसब्रियसों से मीर हामिद हुसैन हिंदी सुकने टीने टिशियंतस दे हिसाब खतरनाक आलिम इन मिन खुई बारे हंसब्रियचेद खोस 40 जिल्द किताब यंग अबकातुल अनवार ज़रे ज़ब्रियत पिंदे कुतुब कुन दरे हौज़े इल्मिया नजफ़ अशरफ हौज़े इल्मिया क़ुम मशहद मुक़द्दस गांगमे अनु या ज़ैनबिया शाम अनु गांगमे अनु दिक्कत तदरीस उलमा कुनिस खचिकिस दरस दर चजिन खचिकिस दिउ मुतालिया ता चजिन और देख किताब कुने आना अल्लामा गदीर अल्लामा अमीनी फ़्याकपू साब अल-गदीर ngंती लखनऊयों से दुनिया ना खोस मौला अमीरुल मोमिनीन इमामन न चाहदा मासूमीन विलायत पु साबित बायत पि फरिस दुनिया ना जहमत बस इज़ब्रियसुम दुमेत पा मुख्तलिफ जगहों ने सफ़र बस ने चीज़ रुन अजीज़ कौन अगर सुची दी यानी अल-गदीर किताब पे अगर का तो शामिल का तो छोक का तो सामना का तो खोस मोहम्मद न आले मोहम्मद का सलावत तान इंशाअल्लाह दियानु शरीक सोंसिन जरे बर मोहम्मद वाले मोहम्मद सलावत छाना अजीज कुन वाकन देखना अल्लामा अमीनी फ़्याकपूस दे हिसाब दी रिसर्च पुबा से खुरसों अल्लामा अमीनी फ़्याकपू नजफ़ अशरबी कसक्योद दरे खुई अस्ताना पुसा नजफ़ अशरबी कयोद छाना दन अशखास कुन इस चीज़ रद्द अल्लामा अमीनी फ़्याकपूस दी मतलब ज़र भी मुराद पुदी दास्तान पु बयान बात भी फर्ज नुक्ता चे दो नुक्ता पु चीन ज़र बना अजीज कुन ना अल्लामा अमीनी यानी ngari di shiayat anu nga respangi shial dan zere ظاهرا ينتان شو تشر رسباني شيال دنزر من معنا بوشين يعني واقعا توس كيف يقبض بيان بيت اولا نغا خاندان الشيعان يعني ني ولادت سوم نجي اتا اما يا مثلا ابا اجداد كن غاما شيعه تسوق اهل التشيع تسوق چار معصومين ولايه لقائل تسوق ده حساب کا اتا مسنا مثلا پروان چڑھائی بس یا مثلا نی تربیت تان سنگا شیعه گرسوم شیانل دن ناس ماتم سان بس ناس نوها سانزس ناس نماز سان بس ناس گنگما بس فروع دین چیو نان اصول دین کچی اعتقاد بعد نہ کتو دون گاما ناس بینیوس اما نا علامہ امینی فی اپس نرا نظر بس ندی غدیر پس بری سے نظرت دچ چیک ناس دین اسلام ان تشیعون تحقیق بس
ngad de marhale ka lebs ghadir tsox kitab pungas brise ngas dia tsuga idea mabas masalan mola amirul mu'minin wilayat yotin zug ya masalan peygambari fiaq pula khatam al anbiya in tuzerezes dia tsu laglaqa zabani kangas nyane masung shianga awalan de marhale kanga shiain min يعني ده خاندان شيئا ونغت تخليق سوام أما درجة من كسل مولد يعني ناس وقت كده كتاب بوزبريس ناس ريسيرش بس ناس تشيع ناس سمجاي سون سرجابنا ني زندگيان ده تخص لطف چنا ده تخص يعني زندگيان ني لطف چيون ما سون واقعا ني زندگيانو نا دوباره يعني شيال دان سوم يعني ريسيرش بس تحقيق بس شيال دان ما يتبيانو ده حساب بروچيو تسوكي سنالنگا ده بروت پمايونس چند عزیز کنیانتی که نگذاریش پاندیوین در هر کس ناکس گامه زرکن ممبر که بینکان ما بینکان گامه مایون رجال نیون سے دیگر نزد زرتیس در نگران نزاتن اگر یانتان چیش مشود سے نباد از مجلسیون سے دیگر نزد دیگر کول پوین گا امامی مثلا کول چین گا آیات چین نسبت سوسین تفسیر بسوس بسدو ممبر که بینکان گامی یعنی دستوگا مولنگیان ان کاتو چانا کاتو تانه زرچه نوام کنی جو کوزیان دیالیم پوزیان چیزرنو دیوسیان چیزرنو yang acana musyawis tonta si mana ngacas mana ibu alim gamat sozun ju yantang gamat son le fasad felai bazir samchi guna yanti jingme yo tinsu alim jingme amatong desu chikun di member rasulika alim numa baselan so yotang dunis perayantes mayon yon se antes tishig e alim kun yeres gar nazar zere ni dekne yaran çok jaldi justice ba yanchazin faisla tamanchazmin yanchazin wo jus galat zernu jus sahi zernu zere چنا يرس نا أولمبيك نا چاماتيس دي أولمبيك نا ماتيس دكنا معاشرين سون سنة تشيع بندام بيت يا جو ناتشي علماء كوني نجازر ندوق بزره ناتشي أنا اختلاف شيء نزره دو معمول إنسان لا خداس حجة باطنيك تانسيو تاندو أكلين درجة من حجة ظاهري يو تاندو قرآن الكريم نا أهل بيدين ده بايمة بيك شون سنة نيرس تول ني رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يفيقوس كري آخري عمري كشيكا سلمول سبين إني تاركم فيكم الثقلين كتاب الله وعدرة أهل بيتي ما إن تمسكتم بهما لن تذلوا بعدي أبدا زره نديو فكر يا ده تيمبو سوبر مهدوري من هذه رواية بو ده سوبر منا أهل بيت عليهم الصلاة والسلام پیغمبری أقوال گاما وحی مت پا أصلاً كسل مولچس منزس پس قرآن تا قیامت سوپنگان یری فرس حجت النام أهل بيت نا پیغمبری فیق پی رسول اعظمی فیق پی أقوال کن تا روز قیامت سوپنگان یران حجت من چی سونینگان یرس کسل موس نس دچوس گران بها این میت پیچیز نیس کنتی درمیان انوکس کورشد دو أهل بيت محبت بنا نی أهل بيت نی اتراتیم یعنی مودت بو دون قرآن کریم کتاب قرآن کریم کنتی خدمت لسکورشد ما إن تمسكتم نم سوق بكنتان زلالات نقمرين فوقش من زربنا ما إن تمسكتم بهما دوا ثوني من بو أجر حقيقة كدين إسكا كتو خيله كتو دكزس ناري كنتان لن تذلوا بعدي أبدا أصلاً قمرين شجس من لن زربنا تشين حضرت موسى على نبينا في حبوس يا ذات أقدس إلهي يا زيارات بوكسوم زربنا تشيز اسبن لن تراني يا موسى ما مولس بنا لن تشيون تشازن لا تشيون تشازن عربيان وبنافي بايت بفارس نافي زربنا يعني مت بيت آدم يفارس تونچاس من يا مثلا بچاس من زربيت بيانو लेकिन चीज़ है कि ला का तो जरना का तो इम्कान यो दुनिया में मिसाल के तौर पर इंसान ला गुंजाइश बात पिदियान हो यहाँ तफसीर मसलन दी जगह का सोचिन ज़रूरत पो लेकिन वक्त के लन अबदी ज़रिए का नफी बाना चीज़स लन तरानिया मुसा असलन व अबदन गायरा थोंचस मेंज़स रियाम ना चोंचे नूर पुस्तों ज़रूरत है कि बेहोश मस्कुत पिना चने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यह पुस्तों ज़रूरत माना पुदीन की लन तदिल्लु बादी अबदाज़स يعني अगर दिन इसका हकीकत का गंतन खरीले का दुदुक्स पिन सुपना और दिन तमाम मुस्लिमीन माबाइन असलन इख्तिलाफ छचस में खैर अला युहल मुस्लिमीन को निबारने इख्तिलाफ सोच हर अम्मा अफसोस पुदियुन गंतन इसकी गंतन मोमिनीन को निबारने इख्तिलाफ छचस पुचीन यानी गन यार जगह चिका गलत नबा सिंदे फोकियत तांसिन मासूमी हगा युत पिदे रिवायत ना दे आयत कुन क्यों संगन यारस yang jaga cika ghair maasum al tasingan yares den digna galat cingan yari kanal danin wa men azadari nga sam benut yang antang masal mu'minin bara ikhtilaf pi de firqan iskas benut azadari sam benut azadari du sam benut fiaqna sam benut fiaq du sam benut hajj sam benut yo du sam benut zakat khumus wa gangma benut ni chia de ikhtilaf pucha sosin wa denna problem chene chik pi taraf na khara sos inde ni du chin zerbana मासूम अलैहिस्सलाम في शान नज़ूल यत आयात यानी रिवायत ना आयात कुन खेरे गैर मासूमी के चिबासिन तकबीर तासिन पास अजीज कुन
जैसा कि ज़रबा मजबूर छद्यून ज़रबर गोशा साइन अजीज कौन क्योंकि ज़र वक्त की दीन इस्लाम का तो बिदअत का तो राइश का तो बासों जस नारिगना अगर दे बिदअत पिशिताना दे दौर आलिम कुनिस अगर का तो मर्दुम आगाह का तो मबना का तो फ़अलैहि लअनतुल्लाह ज़रूर छना दरे मसलन गदी मेंबर पिके योंस बाज यंती दरे आसान मुबारक योंस दुक तो आगे फियाकुस यहाँ ची इख्तिलाफ इस पर तांस दरे इख्तिलाफ इस पर मेन अगर का तो ngaz du इख्तिलाफ जरे आज क्या मसलन बाज चीज nga दरे जेस पिन मसलन गंती यानी मर्दुम को नाम बो का तो मसलन डिस्कस इशाना जुदू माबुल मसलन यारंग अखियंडुम को नाम रिश हचिन फलान नमरी हचिन दरे इमाम हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम फियाकुस मेन ना इमाम फिया हज़रत अबुल फजल अब्बास फिया पी अखियंडुम सुशात बिन शिमर इन में दे फुतितां समतां या अब्बास जरा पना तांग ngachi jang po हुसैन नाम wen क्योंकि मुलबनी नि सिरखाना शिमर मालून हज़रत अब्बास पी अमीसरी इन चाचू नि चीज आखिर पिका ची बस हजरत अब्बास फिया कुछ वफापू गचुक तरीका चिका साबित बस अब दूसरे बने दरेंगे आज दूसरे में हजरत अब्बास उसगाइन जरे में अल अयाज़ु बिल्लाह कोई कदम हत्ता कि असहाब मुबारक कदम इससे समीछा मुराद पुदीन की इमाम फिया पिया रिवायत पर अंता दिन हमसे अगर बिदअत चिक दीन मोहम्मदिया बिदअत राइज का तो छात होना का तो आलिम पुस्का तो खा चुप जाते खुरी मसलहत ना मफादात ला का तुलता से का तो दुगना फ़अलैहि लअनतुल्लाह पस ngaz जरूरी शेसन ngari दे शख्सियत पु अवलन ngari के दे साम ngana yarang गुनाहगारिन अब दीन इस्लामी एतकाद कलाम दे साब यानी अगर खची किस बिदअत राइज बस दू यानी बरतरफ बायत पो क्योंकि यंता आवाम कुन चिने चोशिन आवाम कुन इन यानी रर्जी में पिनोर चिना चोस यंता सुस हवेकता से दिलता से खरना का तो अलता से चचाजिन सुस दिरना चीशी जरबन अलता चचाजिन जोला नंगा जनता जर हज्जते बातिनिक ना हज्जते जाहिरिक ता से ता दे का अमल बोस छाना अजीज को यानी मुआशरान हुदूद 2-3 साल पहले यूं मसूं मसलन यानी अलीयुन मअल हक वल हक मा अलीन अलैहिस्सलातु वस्सलाम इस पे रिवायत पे खरगार खेरतास मराजे इज़ाम को निका तदबीक तास दुनियांतस मसूम की मसलन यां दुम फिंग में पो जरूरी चीन मसला इन जरे दुनी का दरंग दे अशखास कुन इस इद्दिया बस योतंग दरंग सुपा माफी मलेन मयोद यरेस गा सुची के टिस दरंग अंती बरादरन उलमा अहले सुन्नत कुन इस चीजर चजिन यानी अलीयुन मअल हक वल हक मा अली दी रिवायत पु मौला अमीरुल मोमिनीन निशाने असलन खोइस सही शशज में चजरना रिवायत पु इन पैगंबर निशाने अनु वनी दी रिवायत पु दे सब चिम दिन अंगोस में दे सब जरबना जुस मासूमियत का दलालत बचाजिन इब्ने अबिल हदीद मुअतज़िली कोई यानी अहले सुन्नत की फिरक को निशितना फिरके गिन खोजरत अगर का तो पैगंबर ले पि दी रिवायत पु अगर का तो खेरे का तो अली अलैहिस्सलातु वस्सलाम का तो तंगना लकाना अलियन मासूमा जरस यानी दी रिवायत पु दह सब वजनदार की अगर दी रिवायत पु छो संगन यरस का तो मौला अमीरुल मोमिनीन का तो तदबीक तना का तो अली मासूम गिरो सोसिनजस छनगंती एतकाद पुचिन अली मासूम इनमेन इंदे छना हजरत अली अमीरुल मोमिनीन फियकपुना खुई चार मासूमीन मासूम इन मन दे रिवायत पु मासूमियन हत्ता किंगन यदि गैर फिरक को निसंग दलालत बद दी रिवायत पु मासूमी का दलालत बखनिन जरे छना मुराद पु मुश्किल पुचिए जरबना अलीयुन महल हक वल हक मा अली हक अली ने अम्बो जुजर बाय अंचसमेन मसलन गन एरा हक पु मसलन मराजे इज़ाम चिचिने अम्बो अम्मा दजर खान पुना दोज एक्स पे में जरबा खुश चीज स्पिन हक पु खुमैनी ने अम्बो अल खुमैनी मा अल हक वल हक मा अल खुमैनी जर स्पिन मराजे इज़ाम कोन खुंतंग गामी मिसाल के तौर पर मकाम आज़म रहबरी फिया कुछ का सल मौलद यानी ngचा करबला शहीद सोमयत पी हजरत जोनी कामे थिलिसे चिंगाचा मेन जरबना मासूमी दिया बचिना दे मुश्तहिद कुनिस छाना बावा दयंतंग जो से आयों से इनकलाबिल दने यानी मिसाल के तौर पर यानी रहबर मुअज़्ज़म न बाकी मराज इज़ाम कुन इस मामूल वे खनी चीज़ कुन गामा ngane यारिस बड़ाओ चढ़ाई ता से मुश्तहिद कुन मिन कुन खु मिखोर गोशाजिन अजीज कुन फिकिर बोस फिकिर चीज़र नु मकाम मुअज़्ज़म रहबरिस छनो दुनिया ngane यारा होश उम्मीद पे ज़रूरत दुमेत पा अस्माउल हुस्ना ये दे टॉपिक पहुंच चढ़ाई बासुं दे चीज़ स्पिन बहरहाल जुन मुफस्सल बस अगर चीज जवाब तांस में उलमास ngari के पिंगस हक को अदा बचाजिन ngante जरा कुरान करीम है मसलन सलावत चिकसल मुलचिक बस ये यूं अजीज कौन दे चीज पुचीज पिंजर बना दे शखस पुस यानी चीजेस
अस्माउल हुस्ना यानी कुरान करीम पु शब कद्र यानु गोका खुर छोचसमेन वक्त की इमाम ख़ुमैनी रिज़वानुल्लाह ताला फी मोहब्बत ना मवद्दत तुस्नीम पे दुख से मेटपा चीज़ रुन यार तो ngane yares दुआए यानी दी शब कद्र दी दुआ पुंगने यारस वक्त के मज़हब पुंगने यारी दुन ला कुरान करीम पु दुन ला कुर्बी दुआ पुइनंग अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका बि किताबिकल मुनज़ल व मा फीही व फीहि इस्मुकल अकबर व अस्माउकल हुस्ना लेश अज़दचन खालिक शब कद्र इंसान शी बचा जिन रान गुनाह कुन इस्तिगफार चल चजिंदे शनत इस्तिगफार चल बेनु तवस्सुल ची ता चजिन चिका सलमत अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका गजरी कन चले ची चले बि किताबिकल मुनज़ल दे किताब पु गेरस कल्ब मुबारक नाज़नीन पैगंबर के फफ से तंग मसोंगन दे किताब भी वास्ता तंग संगस चले दर यबना वमा फीहि दे कुरान युत पि तमाम चीज़ात कुन वफी हिस्मुकल अकबर व अस्माउकल हुस्ना दे कुरान दे अस्माइल अकबर कुन की यरी छो छो मिन तख्स कुन या खालिक या अज़ीमु और दे यानी मिसल जोशन कबीर बयान सोच तंग और दर यमना कसल मुलद व अस्माउकल हुस्ना अस्माए हुस्ने का मुराद पु जिन सुपयत पिंगंती तमाम मुफस्सिरीन कुन गावास ना अहले बैत अलैहिस्सलातु वस्सलामी शान नुज़ुल सोसिंजस छन वक्त की यरस अहले बैत तवस्सुल खुरे दरे इमाम ख़ुमैनी रिज़वानुल्लाह खुदा रहमत बेशुक्रस तवस्सुल ता सनकतो या मसलन दरे मकाम मुअज़्ज़म रफरिया दिगर मराजिस इमाम ख़ुमैनी फिया पुंगस यरी दरगाह इलाही अनु तवस्सुल ता से दुआ बेदी अल्लाह की गुनाह कुन अफु बशर जर छजिना अकल पुस कबूल बेन नादु खुं बंदाइन खुंतंग खुंते जिद्या बेन अच्छा करबला शहीद सोमत पिदे हजरत जोनी कामे से अच्छा अर्जिस में जरबना खुंस खुंतंग दे मासूमी जगह के खर्चा जिना जुंगाना यारी अवामी गलत फहमी सोसिन ngantes मासूम न गैर मासूम एं फौकियत बराबर मजक पाइन छानदे से नजर चन खचिस अली फकपू अल्लाह जरबना दे ngantes गाली जरचा उनी दरे मराजे इज़म या खोया आलिम ची या मी खेर मासूमी मकाम पे खेर बना जो गुलूम है ना समझो इंसान का नगामा ना बेदारी शायद भी जरूरत है सलवात चिका सलमुल ची बस अजीज यरी यंती ज़हमत कुन तमाम बेत छाना युंग नेरस अबा अब्दुल्लाह अल हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम फी इंशाअल्लाह गने एरा दरेदिसी स्पेरेग यानी हदीस कुन दे कुरान आयत कुन तिलावत बस इंशाअल्लाह गने एरा दी का अमल बायत पी मोमिनिन कुनि बने इत्तिहाद न इत्तिफाक दुख पे पी इंशाअल्लाह गने एरा तौफीक शज देबो आमीन छाना अजीज कुन देना मिशन फरिज न अबा अब्दुल्लाह अल हुसैन फी बसन कयाम बस पिंदे छाना वाक़अन तो संगने एरस यंग आयत चिगी बस तर्जुमा देखने इंती ज़हमत तमाम दें चिका सल मोलेद वसीक़ल लदीना कफ़रू इला जहन्नम ज़ुमरा हत्ता इज़ा जाऊहा फुतिहत अबवाबुहा वक़ाल लहुम ख़ज़नतुहा अलम यातिकुम रुसुलुम मिनकुम यतलूना अलैकुम आयाति रब्बिकुम व युनदिरूनकुम लिक़ाअ यौमिकुम हाज़ा कौन चीज़ें क़ालू बला वलाकिन हक़्क़त कलिमतुल अज़ाबि अलल काफ़िरीन जगंग इसला सूरे जुमरी आयत नंबर चिकपू 73 चिकपू 71 गामिंग अंतस तर्जुमा में मेन देनो चीज जरबने दिया वाकल तो संगन एरा अबा अब्दुल्लाह अल हुसैन फी आपके दे सुचिकुन इसगिरिया वजारी बेता दुनी मकाम पुचाम चिद गुतोस दे हकीकी हुसैनी का तो चैनल तोस दी तफसीर पुबेत इंचोना रिवायत लेकिन दुबत से दुल्ला आयतुल्लाह हाफिज बशीर हुसैन नजफी फी आपू नजब अशरबी का जुक्सियोतंग खुश दी तफसीर पूरे रिवायत इमाम सादिक ची का बयान बेद खुरस जरत जुबा से पहला उलमा कुन गमी तफसीर लतास दो खुरन गा उलमा अंति उलमा अहले सुन्नत इन उलमा तशय्युक गमी तफासिर लतास लेकिन स्नी बियर बेद पी दी आयत पी तफसीर मयूस कोशिश बस आखिर पी का ची बस जर बना दे हिसाब रिसर्च बस लो स्टडी बस लो आखिर पी का रिवायत ची तुम लो दे रिवायत पुगा सुगे यानी आयत पावली के अंदर समात बस अच्छी वसीक़ल लदीना कफरू इला जहन्नम ज़ुमरा सीका यानी फूल तामज़र चजिनसो यानी फूल ताचजिन बेख्तियारी का इंसानी बेख्तियारी का जहन्नम में अंसुस शायद पर थच्चजिना थच्चजमेन पस खुदावंद मुतालिफ या पुस मलाइकोन ला हुकुम बेदलो देखना मलाइकोन इस वसीक़ल लदीना कफरू इला जहन्नम ज़ुमरा चिबेत दे यानी गुरोह कुन कि खुदावंद मुतालिफ या पिका कुफ्र क्यों से उत्पिनंग शिरक क्यों से उत्पिनंग दुन फूल तंगत जहन्नम तरफ ला गुरोह बिन जुमर यानी गुरोह हजर चजिन गुरोह बिन चीक जहन्नम तरफ ला तंग मचद अब झूना समझ उंगन तंगा
व जहन्नम में मिसाल के तौर पर सुआ पसंद हो चस्मिन शायद पीपस कौन जहन्नम में अनुक तांस कौन दुनिया ती के मसलन खुदावंद मुतालिफ आप के शिरक बस है ओदिन खोए कनल दन बादी आयत पुचिन तना वसीकल लदीन तकौ रब्बहुम इलल जन्नती जुमरा वदियान वया फुलिता जन्नत अनुक पाके परवरिगारा जहन्नम में फुलिता जर्चस पुनः समझ जोंद कि यानी आम इंसान यानी जहन्नम में शायद पो थच्चस में देकर फुलितांस उनी जन्नत अनुक फुलिता में पिची जरूरत सोनी जन्नत ने इंसान रंग इख्तियार का चचसिन खोस नूरो अमाल बसयोत दिया फुलिता में पी यानी सोंग शिजर वेत पी जल्दी माना पुदिया चिन जरमना सीका पी का माना पु वसीकल लदीन तकौ रब्बहुम इलल जन्नति जुमरा देसु चिकुन इस खुदावंद मुतालिफ यक पी यानी महजर तगवाई इलाही इख्तियार बसे खुदा ला जिक्स खुदावंद मुतालिफ यक पी जिक्स से दुख से कुरान ना अहले बैत फरामीन को का अमल बसे यानी खोइस जिंदगी बसर बस पिनंग दुनंग गुरोह बेंचिक जन्नत तरफ ला फुलिता मछे देखना आयतुल्लाह बशीर हुसैन नजफी फिया पुशी का सलमोलत दु मशूद पन इमाम सादिक दे रिवायत बतौर हदिया आथोब इमाम इस तफसीर बस सुदी रिवायत पे गसुगा छाना वक्त की आलम महशर शजन दी कायनात प्रोग्राम खत्म सो से महदी मौऊद फिया पुस हुकूमत बस दुनिया खत्म सो से क़यामत आलम कुबरा यानु तमाम मौला चाहने वाला गंगमा तशय्यु कुन या मोमिनिन कुन गंगमा यरजर दे महशर थां पे कले बना इमाम हुसैन ने हम मुलाकात चिछेलो मुलाकात चिसों से मर्दुम को इस इमाम मुहब्बीन न मवालियान को इस इमाम इर्दों अलता से जियारत बेद हत्ता कि सेकंड चीजों को छामेत खोर दों कुन दे हिसाब जियारत पु तुलानी छे आखिर पिका खुदावंद मुतालिफ यखपुज हुकुम बेद ची हुकुम बेद ले मलाइका यानी हुसैन न हुसैनी मवालियान कुन दी यानी मुलाकात पु अब खत्म बायत पिटेमियों सीन देखना मवालियान कुन अंगा सुक्षितु गेरल तोज दे मवालियान कुन अबाजर इंदुन मिगदादिन जनाब सलमान मुहम्मदीन दे मोमिन कुन ngane rang du tsuk shar goshin de daraje kale bar goshazin chana chika salmolet ngacha jannat ki aba abdullah al husain में तंग असलान गोशास में जन्नत पुखोरा ngachi faris husain ibn ali inzरे तोस इंसान ngane yari मकसद पुना मवद्दत न मोहब्बत पुगंग मा अहले बैत अलैहिस्सलातु वस्सलाम फगरस दुख पर गोशाजिन छाना यो अजीज कोन वक्त पु मामो सोंसुंगने यरेस दिरिंग जपी अशिपा की मर्सिया जर खनश खास कोनिस दिरिंग हजरत अली अल अकबर फी मर्सिया जस यो अजीज कोन दि मुहर्रम जक पुखरी उरूच तरफ लछेन यो ngantang madiri mahdi fatima imam zamana jalallahu ta'ala farajahu sharif fiqbula masar zarbayon sil azizan kun ya rahmatallahi alwasi'a या बाबा नजात उम्मत गरीब अलमज़लूम करबला या लैतना कुन्ना मअकुम सादती फनफूज फौजन अज़ीमा अजीज को दिरिंग जप मुहर्रम दुनिया अम्मंगन एरस हस्ब दस्तूर من تمام الشهداء كن بعد عاشور بعد الظهر عاشورك قم درجة شهادتك تهن ما شكن ينمين عزيز كن علي أكبر في أكبر مولا عبد الله الحسين في أكبر خدمة يوسنار زبد يا بابا علي لا إجازة توا شايد يا بابا زربنا مولا عبد الله الحسين في أقبوس علي أكبر في أقبلا شخص ميك إجازة منين
थमेर चेस्कुन हजरत अली अकबर कतांग मसोंग हजरत अली अकबर फ्याकपो खुरिनेंचो ज़ैनब फ्याक बिस्ब्रासो सेना कसल मोलेद या नेंचो विदा वाले चे तमाम मुखद्दरात कुनी खिदमल्ला तमाम हजरत अली अकबर फ्याक पुकंडर लता सेना वा अकबरा वा हुसैना ज़रबी सदा पु बुलंद बासो बुलंद बसना हजरत अली अकबर फ्याकपो इजाजत ले लेना शोस्मे का करबला ये मोहल्ला ये था पैनुग जुक्स पछे हजरत अली अकबर फ्याकपोस दुश्मन को नी अबर सोसना रजस का सलमोलेद अनब्नु रसूलिल्लाह अनब्नु अली मुर्तजा अनब्नु फातिमा ज़हरा अनब्नु अबा अब्दिल्लाह हुसैन अली अकबर फ्याकपुस दी दुश्मन कुल्ला दी रजस पुजर ललकार बसना अली अकबर फ्याकपुस दुश्मन चिमाउमेक जहन्नम वासिल बसना अली अकबर फ्याकपिका स्कोमशस पुलेगना टाटा सोंजरत लाजीज को अली अकबर फ्याकपो शोस्मो बसे बबी खिदमत लयोसना कसल मोलेद या बाबा स्कोमशस पुजना नस्तास या बाबा दिथावे असलहा कोनेसना यारी अली तमाम अनपुना फुते तास या बाबा अली अकबर फ्याकपो बबी खिदमत लयोस दो इन्ना बाबास कसल मोलेद मसाई बिलेगिना टक टक जुमलाइन वाकन इस पैनुक यंतस्किन पैनुक हाजत जख्स खुसूसन तुसे खोजा मौला इमाम ज़मानी ज़ुहूरी फरिस दिगिरिया वजारी बशिकल अजीज को इमाम हुसैन फ्याकपुशी कसल मोलेद दो इन्ना लेंगी बुचो अली अकबर लेंगा लेंगी अली यारी जबान मुबारक पु बबी मुबारकी दहन जो गालेमी कियो अम्मा गचुक चिचेत अली अकबर फ्याकपुस बबी मुबारक दहना जबान पुशोस मेकअप हिंग से क्यों से ना चिका सल मोलेद या बाबा यरेस माबुस ना अली अकबर जबान ना दहन पु बचक यारी दहन ना जबान पु लेकिन या बिजना स्कम से दुख या बाबा अली अकबर फ्याकपुला कसल मोलेद दो इन्ना लेंगी बुचो यारान शोस्मो बस मैदान यांस्क्योद यारी इंतजार यानुक अपोचो रसूल खुदा ना अमीरुल मोमिनीन ना यारी अपिचो जहरा यारी इंतजार का हौज कौसर यानुक शुक्र यारी इस्तिकबाल दुख से योल लेगी मिग्यो अली अकबर फ्याकपुस शोस्मो बसे या विदा बसना जंग स्क्योतना मलून मामो जहन्नम वासिल बसना यक मलून चिगिस हजरत अली अकबर का दना इशारा बाछे देबाला सुस रगिना सुस दना सुस नेजना हजरत अली अकबर का बारान चोगला बरसाइबा सोले अजीज को अम्मायाक नेज़ना बर्शिक हजरत अली अकबर फ्याकपी मुबारकी सदर अथारी का फोक पसों दे वक्त वजह से का हजरत फ्याकपी शहादत सो
أكبر فيها بيرغويانو أنيوت بين بابلا خطاب بسنك سلمولد السلام عليك يا أبا عبد الله السلام عليك يا أبتا شخص ميكا علي أكبري غيك شخصا يا بابا حضرت علي أكبر في أقبي قوس ناس غيك دوك سنة إمام حسين في أقبشي كسل مولد علي أكبر في أقبي جزازي كدوك سكسل مولد يريمت بي جوغنا دي غنياي غيك صدوك بسونشك لميجيوت علي أكبر في أقبوس مبارك إبراهيم بك الأقبا جان سيد بنان إمامي في أقبوس حضرت علي أكبر في أقبي مبارك إبراهيم بك الأقبا لن منا دتوز برشيك حضرت علي أكبر في أقبي مبارك صدر أدهاري كزوك سيد ألا لعنة الله على القوم الظالمين وسيعلم الذين أي منقلب ينقلبون